अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ जी। बहुत दिनों के बाद आज फिर मैं हाज़िर हूँ एक नए व्लॉग के साथ। तो इंशाल्लाह आई होप आपको पसंद आएगा, और अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मैं कहाँ बिज़ी थी ये मैं आपको आगे चल के बताऊँगी, क्योंकि ये जो पूरा वीक गुज़रा है ना, ये बहुत ही मतलब हमारा ट्रेजडी में, टेंशन में गुज़रा है। तो जिसकी वजह से जी व्लॉग तो क्या मतलब कि हर चीज़ डिस्टर्ब हो गई थी। तो व्लॉग की तरफ तो किसका ध्यान जाना था, फ़ोन की तरफ ना। तो वो मैं ट्रेजेडी जो है ना वो आपके साथ आगे जाके शेयर करती हूँ। तो यहाँ पे ये पहले के कुछ क्लिप बने हुए हैं, तो मैंने सोचा मैं एक इन चीज़ों को सबको जोड़ के एक छोटा सा व्लॉग भी आप के साथ शेयर कर लूँ, और कुछ अपडेट भी दे दूँ जो कि पिछले वीक हमारे साथ हुई है। तो यहाँ पे आजकल देखें जी पूरे पाकिस्तान में, क्योंकि बरसात का मौसम है, बहुत बारिशें हो रही हैं, बहुत ही ज़्यादा बारिशें हो रही हैं। हमारे फैसलाबाद में तो डेली मतलब डेली ही होती है, पूरी पूरी रात कभी होती है, कभी रात को नहीं होती तो पूरा पूरा दिन बारिश होती है, जिसकी वजह से मौसम तो बहुत अच्छा हो जाता है, लेकिन फिर वो जो नुकसानात होते हैं इसकी वजह से उसका भी बहुत दिल दुखता है ना। तो यहाँ पे जी हम लोग जा रहे थे अपनी बेटी के घर। तो उस दिन भी बहुत बारिश हुई थी, तो बस ऐसे ही बैठे बैठे प्लान बन गया कि चलें उनकी तरफ होके आते हैं। तो ये मुहर्रम के दिनों की ही वीडियो है, मतलब तब मेरे हस्बैंड को भी छुट्टियां थी, वो भी फिर फ्री थे, तो बस उन्हीं दिनों की हैं ये क्लिप। कुछ मैंने बस बना के रखे हुए थे। तो देखें हर जगह पानी इतना इतना खड़ा हुआ था ना, हमें अंदाज़ा ही नहीं था कि इतना पानी होगा। बस हम घर से निकल आए तब इतनी बारिश नहीं थी, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता ना ज़्यादा ही होती गई। उन्हीं दिनों की जब बारिशें स्टार्ट हुई थी ना, मतलब तकरीबन एक हफ़्ता 10 दिन पहले की लगा लें। तो खैर फिर जी जब हम गए तो आगे उनकी लाइट ऑफ थी, फिर आगे जाके कुछ भी नहीं मैंने रिकॉर्ड किया। फिर मैंने वहीं पे अपना मतलब ब्लॉग को क्लोज़ कर दिया। फिर जी ये नेक्स्ट डे है, तो यहाँ पे जी बन रहे थे टिंडे जो कि मेरे फेवरेट हैं। और ये जिस तरह मैं बनाती हूँ तो आप यकीन करें अब ये सबके फेवरेट होकर इतने मज़े के लगते हैं ना, बहुत ही मज़ेदार ये बनते हैं। तो अगर आपने ये रेसिपी देखनी है तो आप मेरे पिछले व्लॉग में ज़रूर देखें, और ये इस तरीके से बनाएं तो बहुत मज़े के बनेंगे। और ये जी पिछले फ्राइडे का व्लॉग है। तो यहाँ पे जी हम लोग जा रहे हैं हॉस्पिटल। हॉस्पिटल हम लोग क्यों जा रहे हैं तो मैं आपको बताती हूँ। जो ट्रेजेडी हुई है ये उसी का एक हिस्सा है। तो यहाँ पे जी मेरा छोटा देवर है, उसकी मिसेज़ हैं, वो हॉस्पिटल में हैं, क्योंकि उनके माशाल्लाह पहले बेटा हुआ था। तो बेटे की तो बहुत खुशी हुई थी कि चले 13-14 साल के बाद अल्लाह ताला ने उन्हें बहुत ही खूबसूरत से बेटे से नवाजा है। लेकिन वो खुशी के साथ साथ के वो खुशी इतनी देर रह नहीं पाई, क्योंकि उसी के साथ साथ फिर कुछ और क्रिटिकल कंडीशन हो गई थी उनकी मिसेज़ की, मतलब मेरी देवरानी की, जिसकी वजह से वो 3 दिन तकरीबन वो बेहोश ही रही। उनको बिल्कुल भी किसी भी चीज़ का होश नहीं था। तो मतलब वो बच्चा जो था वो तो चले नर्सरी में उन्होंने कर लिया एडमिट, और उसकी वो ट्रीटमेंट वहाँ पे चल रही थी। लेकिन जो उनकी मदर हैं यानी मेरी देवरानी हैं, उसकी हमें ज़्यादा टेंशन थी। पूरी फैमिली को, जाहिर सी बात है, पीछे 2 बच्चे थे, उनकी थी फ़िक्र कि अल्लाह ताला इनकी माँ को ज़िंदगी दे, सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, कि वो अपने जो बच्चे पहले वाले हैं उनकी केयर कर सकें। अल्लाह ताला उनके सर पे उसको सलामत रखे। तो बस यही थी जी मसरूफ़ियत, यही थी ट्रेजडी के। 3 दिन के बाद जब उनको होश आई तो फिर जी नेक्स्ट डे उनके बेटे की डेथ हो गई, क्योंकि बेटे की भी हालत कुछ ठीक नहीं थी, जो कि जिसकी वजह से फिर वो प्रेगनेंसी में उनको शुगर वगैरह, ब्लड प्रेशर हाई था। तो जिसकी वजह से वो बेबी जो है ना वो फिर जाहिर सी बात है फिर वो उसको भी वो प्रॉब्लम कुछ ना कुछ हो गई, जिसकी वजह से वो संडे वाले दिन ना फिर उसकी डेथ हो गई बच्चे की। और माशाल्लाह इतना प्यारा, इतना खूबसूरत, इतना हेल्दी कि मैं देखूंगी, अगर मैं आपके साथ शेयर कर सकी उसकी पिक्चर के, यकीन ही नहीं करेगा कि इस बच्चे को कुछ हो सकता है। इतना हेल्दी 6 पाउंड का बेबी, आप सोचें कि इतना हेल्दी बेबी, और उसको बस अल्लाह की रज़ा, अल्लाह ताला से वो इतनी ही उम्र लिखा के आया था 4-5 दिन की। लेकिन बहुत हम लोग इतने ज़्यादा अपसेट हो गए थे। ज़ाहिर सी बात है भतीजा था, छोटा सा बच्चा था, और इतने 12-13 साल के बाद वो अल्लाह ताला से उन्होंने मांगा था, लिया था मन्नतों मुरादों के साथ। तो फिर बस जब उसकी डेथ हुई जी, सब ज़ाहिर सी बात है बहुत ही ज़्यादा हम लोग सब परेशान हो गए, अपसेट हो गए कि ये क्या हो गया। लेकिन उसके साथ साथ फिर ये भी था कि चले अल्लाह ताला ने उनकी मदर को ज़िंदगी दी, सेहत दी है कि बाकी जो बच्चे हैं उनको वो देख सके, संभाल सके।
کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے جو ماں باپ ہوتے ہیں نا وہ ایک گھنا سایہ ہوتے ہیں اولاد کے لیے، اور ماں باپ کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوتے بچے، چاہے بھلے ہی تائے چاچے مامے پھپھیاں جو بھی ہوں، جتنے بھی رشتے ہوں نا، لیکن جو ماں باپ ہوتے ہیں نا اولاد کے لیے وہ اللہ تعالیٰ کے ایک تحفہ ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ تو اللہ تعالیٰ سب کے ماں باپ کو سلامت رکھے، اور اللہ تعالیٰ سے بس یہی دعا ہے کہ جو ان کے بچے ہیں پہلے اللہ پاک ان کو صحت دے، تندرستی دے، وہ ان کے لیے باعث خوشی بنے، باعث رحمت بنے، باعث فخر بنے، اور جو اس دنیا سے بچہ چلا گیا ہے تو اللہ تعالیٰ، وہ تو کہتے ہیں نا کہ وہ جنت کا پھول تھا، وہ اس کے لیے تو کوئی یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ سے ہم کچھ اس کے لیے مانگے، وہ تو فرشتہ تھا، وہ تو جس طرح آیا اسی طرح وہ پھول تھا، وہ اللہ تعالیٰ نے اپنا واپس لے لیا۔ تو لیکن یہ ہے کہ بہت دکھ ہوا، بہت ہی زیادہ، کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ اور یہاں پہ میں ایک بات شیئر ضرور آپ سے کروں گی کہ جب ہم خود مطلب اس سٹیج پہ آتے ہیں نا ماں باپ بننے کی، تب ہمیں قدر ہوتی ہے ان چیزوں کی، اس سے پہلے ظاہر سی بات ہے کوئی فیلنگ نہیں ہوتی، کہ آپ کچھ بھی نہیں پتہ ہوتا نا، صرف سنا ہی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی دشمن کو بھی اولاد کا دکھ نہ دکھائے۔ تو جب مطلب انسان خود اس جگہ پہ آتا ہے، اس مقام پہ آتا ہے کہ ماں کے ایک رتبے پہ آتا ہے نا، پھر اس چیز کا پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی دشمن کو بھی اولاد کا دکھ نہ دکھائے، کہ یہ اتنا زیادہ دکھ ہوتا ہے اس چیز کا، وہ تب پتہ چلتا ہے جب آپ ماں بنتے ہیں یا جب آپ ایک باپ بنتے ہیں نا، پھر وہ اولاد کی مطلب چیز اس فیلنگ کا پتہ چلتا ہے۔ تو بس پوری رات ہمیں تو پھر نیند نہیں آئی جس دن وہ بچے کی ڈیتھ ہوئی تھی، پھر اس کو غسل بھی میرے ہسبینڈ نے دیا تھا، تو پوری رات آپ یقین کریں ہمیں نیند نہیں آئی، اور عجیب سا بس وہ آنکھوں میں، وہ دماغ میں، ہم گھر میں بھی ڈسکس کرتے رہے کہ کتنا مشکل ٹائم ہے نا، ایک پھول کو ہم منو مٹی کے نیچے دے آتے ہیں، اور پھر بس صبر ہے نا، صبر کے سوا کچھ بھی نہیں ہم کر سکتے۔ یہاں پہ کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی جو کہ ہم بیچ کے کسی کو دے کے ہم وہ چیز واپس لے لیں، اللہ تعالیٰ سے ہم کچھ سودا کر لیں، لیکن یہاں پہ آ کے بے بس ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی امانت ہے، اسی کی طرف لوٹ کے جانا ہے سب نے۔ تو آپ پلیز جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں نا، تو آپ سب دعا کریں کہ میرے دیور کے لیے، دیورانی کے لیے اللہ پاک ان کو صبر دے، اللہ تعالیٰ ان کو حوصلہ دے یہ صدمہ برداشت کرنے کا، اور اللہ تعالیٰ اس کا نعم البدل ان کو ضرور دے، تاکہ ان کی یہ جو کمی ہے وہ پوری ہو سکے کس طرح سے۔ اور دعاؤں میں آپ ضرور یاد رکھیے گا انہیں، ان کے لیے ڈھیر ساری دعائیں کیجیے گا کہ اللہ پاک ان کو صبر دے بس۔ تو بس وقت کے ساتھ ساتھ صبر آ جاتا ہے، ٹائم لگتا ہے، ٹائم لگے گا ابھی انہیں سنبھلنے میں، ظاہر سی بات ہے انہوں نے بہت ایک قیمتی چیز کھوئی ہے۔ تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ ضرور دعا کیجیے گا۔ اور یہ جو میرے کلپ ہیں نا، یہ کافی دنوں کے بنے ہوئے تھے، تو میں نے سوچا چلے میں تھوڑے سے آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ آپ یقین کریں کچھ بھی کرنے کو دل نہیں کرتا، کیا اتنے دن کچھ بھی دل نہیں کیا، ایک ویک ہو گیا، اور آج میں نے سوچا میں آپ کے ساتھ ولاگ شیئر کروں، اگر اچھا لگے تو ضرور شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔